बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज हम शर्त कहानी के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। इस कहानी के लिए सिर्फ इतना ही कहना काफी है कि ये एक खौफनाक हकीकी कहानी है। लेकिन कहानी में आगे बढ़ने से पहले आप तमाम दोस्तों से इल्तिमास है कि हमारे चैनल जरा सी आहट को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ घंटी के बटन को दबा दीजिए ताकि हमारी आने वाली न्यू कहानी का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। शुक्रिया। दिसंबर की सर्द रात थी। दाएं बाएं लगे देवमंद दरख्तों पर हवाएं रक्स करती शाएं शाएं कर रही थी। हमेरा और अरेशिया खुद को गर्म शाल में छुपाए आगे बढ़ रही थी। जब हमेरा ने आस पास टार्च की रोशनी डालते हुए कहा, अरेशिया मेरा ख्याल है कि हमें अब वापस चलना चाहिए। तुम ऐसे ही डर रही हो, बस हमें जल्दी से यहाँ मौजूद लाल कब्र ढूंढनी है और इस पर ये लाल रुमाल रखकर वापस चले जाना है। बस चलो तुम। अरेशिया ने हमेरा का बाजू पकड़कर अपने साथ किया, जो इसके पीछे डरी सहमी आहिस्ता आहिस्ता चल रही थी। कुछ देर चलने के बाद हमेरा ने फिर अरेशिया को मुखातिब किया, यार इतना वक्त गुजर गया और अभी तक वो कब्र नहीं मिली। मेरा ख्याल यहाँ पर कुछ नहीं मिलने वाला, चलो वापस चलते हैं। शायद तुम ठीक कह रही हो, चलो वापस चले। अरेशिया ये कहकर वापस मुड़ी ही थी कि इसे हमेरा के पीछे सुर्ख अंगारों से दहकती आंखें हवा में लहराती नजर आई, जिसे देखकर इसकी चीख निकल गई। जिस पर हमेरा ने पीछे मुड़कर देखा तो डर से जमीन पर ढह गई, जबकि अरेशिया ने फौरन इसे उठने में मदद की और दोनों वहां से भागने लगी। उन्होंने पीछे मुड़कर देखना भी गवारा न किया था। जब हमेरा ने कहा, अर्शी मुझसे और नहीं भागा जाएगा। इन्हें इस जगह आना अपनी सबसे बड़ी गलती महसूस हो रही थी। वो तो एक शर्त जो उन्होंने अपनी हम जमात से लगाई थी और कॉलेज से 5 किलोमीटर दूर इस खंडर में पुरसरा लाल कब्र पर रुमाल रखने आई, जिस जगह दिन में आने से भी लोग खौफ महसूस करते थे, वो आधी रात को यहाँ मौजूद थी। दिसंबर की सर्द रात में भी अब इन्हें पसीना आ रहा था। हमेरा एक पत्थर पर सहारा लेकर बैठ गई। जब अचानक वो झटके से पीछे की तरफ गिरी तो इसकी मध्यम सी चीख अर्शी को सुनाई थी। तो इसने मुड़कर देखा तो हमेरा वहाँ मौजूद नहीं थी, लेकिन एक आधा खुली हुई कब्र से अर्शी को एक पल में अंदाजा हो गया हमेरा इसी कब्र में गिर गई है। हमेरा कहाँ हो तुम? क्या तुम अंदर गिरी हो? अर्शी ने अपनी दोस्त को बचाने के लिए हिम्मत करके कब्र में झांकते हुए पूछा। हमेरा की तरफ से कोई जवाब न आया, लेकिन हवा में लहराती आंखें इसके करीब पहुंच चुकी थी। वो हमेरा के बिना वहां से जाना नहीं चाहती थी, मगर इसे अपनी जान बचाने के लिए वहां से भागना पड़ा। खंडर के इस हिस्से में जगह जगह पुरानी कब्रें थी और पुराने दरख्तों की लंबी शाखें किसी चुड़ैल के लंबे नाखूनों की मंद मालूम हो रही थी। चांद की मध्यम रोशनी इस मंजर को और भी वहशतनाक बना रही थी। अर्शी ने रुक कर पीछे देखा तो वो आंखें नजर नहीं आई, तो अपना सांस बहाल करने के लिए वहीं बैठ गई। फिर इसे हमेरा की फिक्र सताने लगी तो वो वापस इस आधा खुली कब्र की तरफ बढ़ी। वो 30 कदमों के साथ आगे बढ़ रही थी जब इसे महसूस हुआ कोई इसका पीछा कर रहा है। वो अब कदरे तेजी से चलना शुरू हो गई। वो रास्ता जो जाते वक्त बिल्कुल वीरान लग रहा था। अब झाड़ियों पे बैठे उल्लू और चमगादड़ इसे साफ दिखाई दे रहे थे। कब्रिस्तान के मुर्दों, भूतों और जिन्नों का हजूम जैसे इसके इर्द गिर्द जमा हो रहा था। अगर वो गैबी मंजर देखने और सुनने की सलाहत रखती तो इसकी आंखें और कान फट जाते। गर्ज इस कब्रिस्तान का हर शैतान इसे खत्म करने की ताक में था। अब अगले कदम पर अचानक इंसानी हड्डियां टूटने की आवाज पर रुक गई। खौफ इसकी रीढ़ की हड्डी तक सनसनी फैलाने लगा। इसने फिर से कदम बढ़ाना शुरू किए, लेकिन इस बार इसे एक एक कदम मन मन भारी महसूस हो रहा था, यूं जैसे इसके कंधों पर कई मन बोझ लाद दिया गया हो। इसने अपनी हिम्मत यकजा की और आयतल कुर्सी पढ़ना शुरू की, जिससे वो काफी हद तक नॉर्मल हो गई। तो आगे की तरफ भागने लगी। जब सफेद कपड़ों में मौजूद कोई वहशतनाक वजूद तकरीबन दहाड़े मारता हुआ इसके बहुत पास से गुजरा तो वो सहम गई। सारी हिम्मत हवा हो गई, लेकिन वो इस आधा खुली कब्र के पास पहुंच चुकी थी। अब एक तरफ दहकती आंखें थी और दूसरी तरफ वो वहशतनाक दहाड़े मारता वजूद
موجود۔ جب عرشی کو کچھ سمجھ نہ آئی تو اس نے قبر میں ہی چھلانگ لگا دی، لیکن اپنے پیچھے ان بلاؤں کو دیکھنا نہ بھولی جو کہ قبر کے اندر داخل ہونے کی کوشش کر رہی تھی، مگر کوئی انجانی طاقت ان کو اندر داخل ہونے سے روک رہی تھی۔ عرشی قبر کی تہ میں جا گری۔ قبر صرف اوپر سے ہی دیکھنے میں قبر تھی، لیکن نیچے باقاعدہ ایک کمرہ نما جگہ بنی ہوئی تھی۔ حمیرہ کا خیال آتے ہی عرشی نے اپنے کوٹ کی اندرونی جیب سے ایمرجنسی کے لیے رکھی گئی اضافی ٹارچ نکال کر جلائی تو دیواروں پر ٹارچ کی روشنی پڑتے ہی خون کے چھینٹے دیکھ کر اس کی چیخ نکل گئی، جو دیواروں سے ٹکرا کے وحشتناک آواز میں بدل گئی، جیسے کوئی بھیڑیا چیخ رہا ہو۔ خود پر بامشکل قابو پا کر عرشی اللہ کا نام لیتی ہوئی حمیرہ کی تلاش میں آگے بڑھنے لگی۔ جگہ جگہ بکھری انسانی ہڈیاں اس جگہ کو کسی سادھو کا مسکن بتا رہی تھی۔ عرشی ارد گرد دیکھتی آگے بڑھ رہی تھی جب اچانک حمیرہ کا بنا دڑ کے سر کسی چیز سے لٹکتا ہوا اس کے سامنے لہرانے لگا تو وہ یکدم چیختی ہوئی واپس بھاگی۔ شاید اس کی تقدیر میں کچھ اور لکھا تھا، ورنہ جس سمت وہ بڑھ رہی تھی حمیرہ بھی اسی سمت بنا دیکھے بڑھ رہی تھی جب کسی شے سے اس کی گردن تن سے جدا ہو کر ہوا میں لہرانے لگی، جسے دیکھ کر عرشی وہاں سے خوف کے مارے بھاگ نکلی اور قبر سے باہر نکل آئی۔ باہر بھی اس کے انتظار میں وحشتناک وجود موجود تھے، لیکن حمیرہ کی لٹکتی گردن دیکھنے کے بعد وہ مسلسل بھاگ رہی تھی، بنا سوچے کہ اگر وہ ان شیطانوں کے ہتھے چڑھ گئی تو اس کا حال حمیرہ سے بھی بدتر کر دیتے۔ بھاگتے ہوئے آخر عرشی اس کھنڈر کی حدود سے باہر نکل آئی، لیکن وہ اب بھی مسلسل بھاگ رہی تھی۔ جب اسے سامنے ایک مسجد نظر آئی تو اس کی طرف بڑھی۔ اس سے پہلے وہ مسجد میں قدم رکھتی دروازے پر بے ہوش ہو گئی۔ اس کا آدھا وجود مسجد کے اندر اور آدھا باہر لٹک گیا۔ جب فجر کی نماز ادا کر کے امام صاحب باہر نکلے تو عرشی کو دیکھ کر آگے بڑھ کر اسے سیدھا کیا، پھر کچھ دوسرے نمازیوں کے ساتھ مل کر اسے ہاسپٹل لے گئے۔ عرشی 3 دن تک ہاسپٹل میں تھی۔ ہر 3 گھنٹے بعد اسے سکون کی دعا دینی پڑتی، کیونکہ ہوش میں آتے ہی وہ آپے سے باہر ہو جاتی، چیخنے لگتی، خود کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرتی۔ 3 دن کی کارروائی کے بعد آج پولیس کو اس کی رہائش گاہ کا علم ہوا۔ وہ گورنمنٹ گرلز کالج ہاسٹل میں رہتی تھی۔ 4 دن پہلے اچانک رات کو وہ اور اس کی ایک دوست غائب ہو گئی۔ اس کی دوستیں اسے دیکھنے آئی، مگر اس کی حالت کے پیش نظر ملے بنا چلی گئی۔ اب سب کا ایک ہی سوال تھا، حمیرہ کہاں ہے؟ لیکن اس کا جواب صرف عرشی جانتی تھی، جو اپنی دوست کی لٹکتی گردن دیکھ کر اس حال میں پہنچ چکی تھی۔ ایک شرط نے حمیرہ کی جان لے لی اور عرشی کو ہوش سے بیگانہ کر دیا۔ اگلی رات 2 بجے ہاسپٹل کے بیڈ پر پڑی عرشی اچانک سے ہنسنے لگی۔ ڈیوٹی پر موجود نرس فوراً ڈاکٹر کو بلا لائی۔ جیسے ہی ڈاکٹر نے اس کا معائنہ کرنے کے لیے عرشی کو ہاتھ لگایا، وہ زور سے چیخنے لگی، اپنے بال نوچنے لگی۔ کچھ وقت بعد وہ پھر سے ہنسنے لگی۔ اب وہ کبھی چیختی تو کبھی روتی، کبھی تالیاں بجاتی اور کبھی بال نوچنے لگتی، چیزیں اٹھا اٹھا کر دوسروں کو مارتی۔ ہاسپٹل کا کافی عملہ زخمی ہو گیا۔ اس کی حالت کے پیش نظر 2 دن بعد اسے پاگل خانے منتقل کر دیا گیا۔ آج عرشی کی وہاں پہلی رات تھی اور وہ ڈری سہمی دیوار سے لگی بیٹھی تھی اور مکمل نارمل لگ رہی تھی، لیکن کچھ انجانے سائے ابھی بھی اس کے گرد منڈلا رہے تھے۔ اس کے ساتھ ہی اب مجھے دیں اجازت، ملتے ہیں انشاءاللہ ایک نیو کہانی کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔